अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, CNN पाकिस्तान के फोरम से नसीर बुखारी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज आपके साथ एक अफसोसनाक खबर शेयर करनी है सरगोदा से। सरगोदा के मारूफ शायर अब्बास कालच साहब, उनके बेटे का कत्ल हो गया है। पिछले दिनों तकरीबन एक हफ़्ता गुजरने के बाद अभी तक जो है उस हवाले से कोई ख़ास पेश रफ्त नहीं हो सकी। इन तमाम तर इश्यूज़ पे आज बात करेंगे। इंतहाई अफसोसनाक ये वाक़या था जो सरगोदा की जो है तमाम शरा और हर सोसाइटी से जो तल्लुक़ रखने वाले जो लोग हैं वो इस वाक़े पे इंतहाई अफसोस, उन्होंने भी अफसोस का इज़हार किया है और लवाहिकीन के साथ हमदर्दी का भी इज़हार किया है। ये इंतहाई लर्ज़ा खेज़ जो वाक़या है, दिल को हिला देने वाला ये जो वाक़या पेश आया है, इस पे जो तमाम जो गांव है, ये सरगोदा की तहसील शाहपुर है, थाना झाबरियाँ, उसका मौज़ा कोट भाई खान हमें बताया जा रहा है। ये कोट भाई खान में इनका कत्ल हुआ है। इशू इस तरह हुआ कि 8 नवंबर को बरोज़ इतवार रात तकरीबन 10 बजे के करीब, चूँकि ये जो कोट भाई खान हमने इस हवाले से तफसील भी ली, वहाँ बड़ा अच्छा माहौल है अहले तशय्यो और अहले सुन्नत का, बल्कि इन दोनों की जो मस्जिद है इस गांव की, थोड़ा सा मैं आपको बैकग्राउंड भी बता दूं, वो एक है। तो इसी हवाले से अहले सुन्नत के जो लोग होते हैं वो अहले तशय्यो के साथ मुहर्रम सफ़र में वो तावन करते हैं। इसी तरह जो अहले तशय्यो के हैं वो रबीउल अव्वल में जो है महफ़िल मिलाद वगैरह पे, इसी तरह जो होती हैं रसूलुल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से जो महाफ़िल का जो इनेकाद किया जाता है उसमें भी भरपूर शिरकत होती है। ये जो अब्बास कालच साहब, इनके जो बेटे हैं, ये महफ़िल मिलाद पे थे। तो इनकी जो बेटे हैं अरबाज दानिश, जिनका इंतहाई अफसोसनाक, जिस तरह मैंने आपको बताया कि उनका कत्ल हुआ है, तो ये वहाँ पे मौजूद थे। यहाँ पे जो इनके जो मुखालफिन थे, जिनमें जो नाम हमारे FIR भी हमारे पास है, वो जो उसमें भी हमने पढ़े हैं जो नाम, उनमें एक जो मोहम्मद मुमताज़ है वालिद वली मोहम्मद, ये कुम्हार कौम बताया जा रहा है। जो दूसरे इनके बेटे हैं उनका नाम लिया जा रहा है अब्दुर्रहमान वालिद मोहम्मद मुमताज़। ये दो हैं जो बेसिकली जिनकी इनके अरबाज दानिश के साथ जो मारूफ शायर अब्बास कालच साहब के जो बेटे हैं, इनके साथ मामूली तल्ख कलामी हुई, पहले लड़ाई झगड़ा हुआ, फिर ये महफ़िल जो मिलाद थी, ये बेसिकली मोहम्मद बख्श, जो हमने FIR के मुताबिक हम जो FIR पढ़ी उसके मुताबिक मोहम्मद बख्श माची, उनके घर पे ये महफ़िल मिलाद थी। जैसे ही ये बाहर निकले हैं, अरबाज दानिश, इसके साथ जो इसके कज़न थे वो भी शामिल थे, कुछ दोस्त भी जो बताया जा रहा है और भी थे। वैसे बाहर निकले हैं उस महफ़िल मिलाद से, चूँकि वो महफ़िल मिलाद ख़त्म हो गई थी, तो जैसे बाहर निकले तो आगे से जो उन्होंने प्लान बनाया हुआ था, अब्दुर्रहमान वल्द मोहम्मद मुमताज़ और मोहम्मद मुमताज़ डंगी जो बताया जा रहा है, तो जैसे बाहर निकलने की फिर दोबारा जो है वो तकरार हुआ है। हालांकि इतना कोई बड़ा, जो हमें गांव के लोगों ने भी बताया है, कोई इतना बड़ा मसला नहीं था, मामूली लड़ाई पे, जिस तरह बच्चों का आपस में मामूल की मतलब वैसे होती रहती हैं, लड़ाई होती रहती हैं। तो उन्होंने इनके साथ जब वो लड़ाई झगड़े के लिए आपस में एक दूसरे के साथ जो हुई, तल्ख कलामी हुई, नौबत जहाँ तक आ गई कि जो हमने FIR जो पढ़ी है उसके मुताबिक, वो भी आपकी स्क्रीन पे हम वो भी आपको दिखा रहे हैं, FIR भी वो भी हमने लगाई हुई है। तो उन्होंने इस पे हमला कर दिया अरबाज दानिश पे। अरबाज दानिश की जो उम्र है वो 20 साल बताई जा रही है। ये BSc के स्टूडेंट हैं अरबाज दानिश साहब। थोड़ा सा मैं इसके हवाले से फिर मैं आपको डिटेल वो केस की भी बताता हूँ कैसे लड़ाई हुई है। 20 साल की BSc में पढ़ते हैं, तहसील शाहपुर में ये पढ़ते हैं। और जो इनके हवाले से हमने वो लीबी की बहुत जो है ना, इस हवाले जो मोहल्लेदार की, इतना लड़ाई वाला जो लड़का ये नहीं था। जैसे ही महफ़िल मिलाद, मैंने आपको जिस तरह पहले बताया कि थोड़ा सा ये बैकग्राउंड बताना ज़रूरी था, जैसे ही बाहर निकले हैं तो आगे से आके इनके ऊपर अटैक हुआ है। अब्दुर्रहमान और जो FIR के मुताबिक अब्दुर्रहमान वालिद मोहम्मद मुमताज़ ने मुमताज़ वालिद वली मोहम्मद, इन्होंने इसके ऊपर की, जिसकी वजह से इनको सीधा जो है वो सीने के ऊपर जाके चाकू लगा है। चाकू लगने से ये गिर पड़े हैं, जिसकी वजह से इनको बड़ी शदीद, क्योंकि यहाँ पे सीने पे जो लगा है और यहाँ पे लेफ्ट साइड पे लगा है ये चाकू, तो सीने के अंदर जो है वो पैबंद हो गया था, जिसकी वजह से शदीद ये ज़ख्मी हो गया। अच्छा, इसी असना में इनके 2 कज़न, जिसका FIR में भी जिक्र हुआ है,
علی ارباب اور علی ذیشان وہ اس کو چھڑوانے کے لیے آئے ہیں، اور جو علی ارباب ہے ان کو بھی بائیں طرف، ناظرین ان کو بھی بائیں طرف جو پیٹ کے اندر وہ چاقو لگا ہے، اسی طرح ان کی جو بائیں ہے سائڈ وہ کان کی، وہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پہ بھی ان کو زخم آئے ہیں چاقو کی وجہ سے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو علی ذیشان پھر آگے بڑھے ہیں، جو ان کے اسی کی کزن تھے ارباز دانش کے، تو اس کو بھی اس طرح دائیں طرف جو پیٹ میں اس کو بھی چاقو لگے ہیں، جس کی وجہ سے وہ بھی شدید زخمی ہوئے۔ تو اسی جب یہ معاملہ ہوا تو جو ارباز دانش تھا اس کی طبیعت کا بہت زیادہ سیریس ہو گئی، کرٹیکل سچویشن پہ، وہاں پہ مقامی ایک گاڑی ہے اس پہ لے جا کے تو وہاں پہ جو قریب چونکہ جھاوریاں ہاسپٹل جو ہے وہاں پہ پہنچایا گیا۔ چونکہ جیسے ہی وہاں پہ پہنچے تو کیونکہ اس کو دل پہ آپ کو نظری جس طرح ان کو دل کے اوپر وہ لگی چوٹ، چاقو لگا ہوا تھا، جس کی وجہ سے جو سننے میں آ رہا ہے، جو باقی جو کچھ ان کے جو دوست تھے بتا رہے ہیں کہ بڑا شدید قسم کا وہ زخم ہوا کیونکہ دل میں لگ گیا چاقو، جس کی وجہ سے وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جھاوریاں ہاسپٹل میں جو ہے اللہ کو پیارے ہو گئے۔ جس کے بعد جو ان کے باقی کزن دو ہیں علی ارباب جن کا FER میں بھی نام ہے، اور جو ان کے ایک اور کزن ہیں علی ذیشان، ان کو وہ بھی شدید زخمی ہوئے۔ پھر یہ تمام تر جو ایشو ہے یہ بڑا انتہائی افسوسناک تھا۔ ان کو بھی وہاں پہ پھر طبی امداد دی گئی، پھر پروسیس جو ہوا FIR ہوئی، جو پھر اس کا پوسٹ مارٹم ہوا، پوسٹ مارٹم کے ساتھ پھر FIR ہوئی، پھر جو متعلقہ حکام نے انہوں نے آگے جو اپنے افسران ہیں ان کو بھی اس حوالے سے جو وہ آگاہ کیا، جو SHO صاحب تھے وہ بھی موقع پہ پہنچ گئے، جو سچویشن تھی۔ یہ جو علی ارباب اور علی ذیشان یہ بالکل یہ اسی حوالے سے جو ان کا بھی یہی بتانا ہے، کوئی اتنا بڑا مسئلہ، کوئی اتنا لڑائی جھگڑا وہ نہیں تھا جس کی وجہ سے اتنا بڑا جو ہے، لیکن میں نے جس طرح آپ کو بتایا کہ جس طرح ان باپ اور بیٹا جن کا نام آ رہا ہے، جن کا نام FIR میں بھی درج ہے، عبد الرحمن والد محمد ممتاز اور محمد ممتاز والد ولی محمد سکنہ کوٹ بئی خان، وہ بھی کوٹ بئی خان کی ہیں رہائشی، انہوں نے جس طریقے سے ان پہ حملہ کیا، یہ تمام تر واقعہ جو ہے یہ بازار کے بالکل جیسے بازار ختم ہوتا ہے شروع میں ہی جو ہے ان کے جو ہے وہ وہاں پہ یہ پیش آیا۔ تقریباً یہ جو معاملہ ہے یہ رات تقریباً 10 بجے کا تھا، محفل میلاد جو ختم ہوئی رات 10 بجے اس کو یہ واقعہ پیش آیا۔ سچویشن یہ ہے کہ پھر اگلے دن جو ہے وہ جو ارباز دانش ہے، مشہور شاعر عباس خالد صاحب کا جو بیٹا ہے، اس کو دفن کر دیا گیا۔ ظاہر تمام جو قانونی پہلو تھے ان کے وہ لے کے پوسٹ مارٹم کے بعد ان کو جو ہے وہ دفن کر دیا گیا۔ ابھی سچویشن یہ ہے کہ جو وہاں پہ جو ان کی جو لواحقین ہیں، قاتل جو دونوں ہیں جن کا نام اس میں درج بھی ہے، وہ پکڑے جا چکے ہیں۔ دیکھتے ہیں آگے جو قانونی کارروائی ہے، ہم کوشش کریں گے، ہمارا جو چینل ہے ہم کوشش کریں گے جو جس جگہ پہ یہ وقوع ہوا ہے اس جگہ پہ جا کے آپ ناظرین کو تمام تر سچویشن کو مزید بھی اپڈیٹ کیے، جو وہاں پہ جو گواہان جو لوگ ہیں، جو عینی شاہدین ہیں، ان سے بھی ہم کوشش کریں گے ان سے بھی بات چیت کریں۔ جو ان کے ناظرین، ان کی جو والدین ہیں، ان کا مطالبہ میں ہماری جو بات ہوئی ہے ان کے والدین کے ساتھ ارباز دانش کے، تو انہوں نے مطالبہ کیا ہے آرمی چیف صاحب سے، وزیر اعظم پاکستان سے، چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ جو قاتل ہیں ان کو جلد از جلد جو ہے تمام تر جو قانونی ہیں جو پہلو ہے ان کو مکمل کر کے ان کو قرار باقی سزا دی جائے گی، تاکہ جو اس کوٹ بئی خان میں، اس گاؤں میں جو امن ہے اس کو جو ہے وہ برقرار رکھا۔